अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन लाहौर ने पीएमएस के लिए एप्लीकेशंस मांग ली हैं और इट इज़ अ गोल्डन अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल ऑफ अस, स्पेशली माइनॉरिटीज़, जिनके लिए 11 सीट्स रिजर्व की गई हैं इस एडवर्टीजमेंट में इस साल। और अगर आप इसके एस्पायरेंट हैं, अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो इस वीडियो के साथ जुड़े रहें ताकि मैं आपको मुकम्मल गाइड कर सकूं कि आप कौन कौन से सब्जेक्ट्स आपको सूट कर सकते हैं, मैं कौन से सब्जेक्ट चूज़ करूंगा अपने लिए। और आप चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि टिल एग्जामिनेशन आई विल पोस्ट मैनी वीडियोस स्पेशली ऑन डेली बेसिस, जिसमें हम प्रिपरेशन के मेथड्स, प्रिपरेशन के नोट्स और ये सारी चीज़ें शेयर करेंगे, स्पेशली फॉर कंपल्सरी सब्जेक्ट्स, क्योंकि ऑप्शनल तो बहुत सारे लोग अपनी ही चॉइस के मुताबिक रखेंगे जो उनको सूट करेगा, लेकिन कंपल्सरी तो कंपल्सरी हैं जो 600 मार्क्स के हैं। सबसे पहले ये समझ लें कि आपको हर सब्जेक्ट में मिनिमम 40% मार्क्स यानी 100 में से 40 नंबर लेने हैं पास होने के लिए, और टोटल क्वालिफाई करने के लिए इंटरव्यू के लिए आपको 600 नंबर चाहिए यानी 50% ऑफ द एग्रीगेट। यानी अगर आप 40 प्लस तो ले सके लेकिन 50 प्लस ना ले सके हर सब्जेक्ट में, तो आपके 600 से कम बनेंगे, फिर भी आप क्वालिफाई नहीं कर सकेंगे। दैट्स वाई इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू चूज अप्रोप्रिएट सब्जेक्ट्स टू गेन मैक्सिमम मार्क्स। एक और बात भी मैं आपको बता दूं, जो पीएमएस है वो नंबर्स की गेम है। बंदे बहुत पास करते हैं इंटरव्यू में, फिर वो बंदा आगे जाता है इंटरव्यू में, उसको एज होता है जिसके मार्क्स रिटर्न में ज्यादा होते हैं। सो सबसे पहले ऑप्शनल सब्जेक्ट्स की बात कर लेते हैं कि जो मैं चूज कर रहा हूं। मैं सबसे पहले ग्रुप सी से एक सब्जेक्ट उठा रहा हूं, कंप्यूटर साइंस का, क्योंकि मैंने कंप्यूटर साइंस बहुत प्रिपेयर की हुई है और ये मैंने मुझे 1 साल हो गया इस कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट को छेड़े हुए, तैयार किए हुए। जो सेकंड सब्जेक्ट है वो मेरा ग्रुप ई से है। ग्रुप ई में पॉलिटिकल साइंस है, हिस्ट्री है, लॉ है, मैथ्स कम्युनिकेशन है। हिस्ट्री मैंने चूज किया हुआ है, हिस्ट्री को भी मैंने प्रिपेयर किया हुआ है। हिस्ट्री इज वन ऑफ दो सब्जेक्ट जिनको पढ़ते हुए मुझे टाइम का पता नहीं चलता। आई लव रीडिंग हिस्ट्री। सो मैं आपको भी यही सजेस्ट करूंगा कि वो सब्जेक्ट रखें जिनको पढ़ते हुए आपको मजा आए, बोरियत ना हो, क्योंकि आपको पढ़ना तो पड़ेगा, बहुत ज्यादा पढ़ना पड़ेगा। प्रिपेयर ऐसे नहीं होता these days these days the questions that come in the competitive exams are basically analytical questions. वो व्हाट से नहीं पूछेंगे, वो सिनेरियो बनाएंगे इसका। लाइक हिस्ट्री में सिनेरियो ये बनाएंगे कि वो क्या फैक्टर थे, वो क्या चीज़ें थी जिन्होंने मुगल एम्पायर को स्ट्रेंथन किया था। तो उसमें आप इकोनॉमी, यानी आप सोशल कल्चर और भी बहुत सारे जो फैक्टर्स हैं, उनकी मिलिट्री हो गई, उनके यानी गवर्नेंस का स्टाइल, ये सबको फिर विद लॉजिक, रैशनल आपने इलेबोरेट करना है कि इस तरह ये चीज़ें हुई हैं। और जो मेरा लास्ट सब्जेक्ट है, आई एम बिट डाउटफुल टू चूज आइदर फिलोसफी और एजुकेशन इन ग्रुप जी। तो इसमें मुझे सजेस्ट भी कीजिए। मुझे लगता है कि ग्रुप जी जो है वो ज़्यादा मार्क्स देता है, ख़ासतौर पे अगर आप पंजाबी पकड़ लेते हो, पर्शियन पकड़ लेते हो। इस पे तो मेरे जो फ्रेंड्स हैं वो तो देखा हुआ है, उनके मार्क्स शीट पंजाबी और पर्शियन बहुत मार्क्स देती है। सो बट एजुकेशन भी मुझे लग रहा है कि इफ़ समवन is able to prepare well, he or she can get very good marks. So ये भी एक अच्छा कम्बिनेशन हो सकता है। मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि अगर आप, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ अस आर बिलोंग टू साइंस बैकग्राउंड, आप एक साइंस सब्जेक्ट ज़रूर चूज करें। वो मार्क्स आपको बहुत एडवांटेज देगा, और टारगेट करें कि आपने उसमें 160 प्लस लेना है। 200 में से 160 प्लस अगर आप वो ले गए तो आपकी जो मार्क्स हैं वो काफी ऊपर चले जाएंगे, बहुत ऊपर चले जाएंगे। सो नाउ डिस्कस कंपल्सरी सब्जेक्ट्स। कंपल्सरी सब्जेक्ट्स में से इंग्लिश ऐसे की मैं आपको प्रिपरेशन का तरीका बता दूं। इंग्लिश ऐसे और इंग्लिश प्रेस, ये 2 सब्जेक्ट्स आई वांट टू टेल यू कि आप
کیا کرنا ہے آپ نے. مثلاً آپ ایسے پریپیئر کرنا چاہ رہے ہیں, چیٹ جی پی ٹی کا استعمال کریں. یہ میں آپ کو بہت ہی اچھا مشورہ دے رہا ہوں. اس کا پیڈ ورژن آپ یعنی ورژن 4.1 یوز کریں, اور اس میں ایسے رائٹنگ کے آپ کو علیحدہ سے جی پی ٹیز مل جائیں گے which will guide you. 1 مہینے کی, صرف 1 month آپ یہ سبسکرپشن لے لیں تو آپ کے لیے بہت ہوگا. سب سے پہلے آپ ایسے کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں. ایک آپ پاسٹ پیپر آپ اٹھائیں ایسے کے, اس میں سے ہر ٹاپک کو ڈیولپ کرنے کی کوشش کریں. اس ایسے کو پاسٹ پیپر, صرف پاسٹ پیپر, آپ کچھ بھی نہ کریں اس میں. اب یہ بھی آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ سوشل ایشوز کا ایک ایسا ہے گا وہ کرنا چاہتے ہیں, اکنامک کا کرنا چاہتے ہیں, وارز کا بھی ہو سکتا ہے اس بار آئے, خاص طور پہ جو فلسطین کا ایشو چل رہا ہے, یوکرین کا ہے, تو یہ اس میں سے ایوالو ہو سکتا ہے ایسے کہ یہ ہم کہاں جا رہے ہیں, کس یعنی either we are going to World War III or not or something else. اچھا, مڈل ایسٹ یہ ایک ہاٹ ٹاپک ہے. آپ کا گلوبل وارمنگ تو ویسے ہی کافی ایئرس سے یہ ہاٹ ٹاپک ہوا ہے. ڈیموکریسی یہ بھی آئے گا, یہ اس بار لازمی آئے گا. تو ان چیزوں پہ آپ نے فوکس رکھنا ہے, یہ فوکس کر کے آپ نے پریپیئر کرنا ہے. اردو اور اسلامک اسٹڈیز کے لیے آپ کو ہفتہ ہفتہ دینے کی ضرورت ہے. پاکستان اسٹڈیز کو بھی آپ نے اچھے طریقے سے کرنا ہے. اس میں بھی جو کویسچنز ہیں وہ پری انڈیپینڈنس کے بہت آتے ہیں. پوچھا جاتا ہے کہ بھائی جو لکھنؤ پیکٹ تھا اس کی یعنی کیا چیزیں ایسی تھی جو مسلمز کے فیور میں تھی یا نہیں تھی, یا جو بھی ہے کیا چیزیں ایسے ہندو مسلم یونٹی کیسے ہوئی تھی, یا اس طرح کی چیزیں بہت ساری جو انالیٹیکل جس میں آپ کو ٹیسٹ ڈیولپ کرنا ہوتا ہے وہ چیزیں پوچھی جاتی ہیں. جنرل نالج تو جنرل نالج ہے بھائی, جنرل نالج کے لیے آپ کو رگڑے دینے پڑیں گے. پی ایم ایس کو, پی ایم ایس کے جتنے بھی سنگل پیپر پاس پیپر ہیں آپ کو کم سے کم آئی ول سجیسٹ کہ 100 یعنی 100 پیپرز کا مطلب ہے 10,000 MCQs, وہ آپ کو رٹا لگا کے جانا چاہیے. اور خاص طور پہ جنرل نالج کی چیزیں جو لیٹسٹ دنیا میں ہو رہا ہے وہ چیزیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے. اس میں کچھ چیزیں فکس ہیں, جیسے آپ کا سولر سسٹم ہو گیا, سیز ہو گئے, اوشنز ہو گئے, کیپٹلز, اور یہ چیزیں یہ تو آپ کو ایک جو بھی ایسپائرنٹ ہوتا ہے پی پی ایس سی کا یا کوئی بھی اور کمپیٹیٹو جو ایجنسی ہے وہ اس کا جو پریپیئر کر رہا ہوتا ہے اس کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ جی کے کس طرح میں نے کریک کرنا ہے. اس کو ایزی نہیں لینا چاہیے. اس میں لوگ سوچتے ہیں کہ 40 مارکس آ جائیں بہت ہیں. بھائی اس میں لوگ 60-65 بھی لیتے ہیں, تو وہ جو 25 مارکس ایکسٹرا آپ سے آئیں گے تو وہ اس کو ایڈوانٹیج ہوگا انٹرویو میں. سو وہ آپ نے ایڈوانٹیج مس نہیں کرنا. اس کو ہم نے فردر بھی ویڈیوز میں ہم نے ایسا پریپریشن کی طرف چلیں گے. میں آپ کو بتاؤں گا ایسے کیسے پریپیئر کرنا ہے, انگلش پریسی کیسے پریپیئر کرنا ہے, یہ ساری چیزیں ہم ساتھ ساتھ لے کے چلیں گے. سو ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تھینک یو سو مچ.